आता है बंदे की अल्लाह के नबी के साथ जितनी मोहब्बत और अकीदत होती है वो उसी तरीके से आके अपनी अकीदत का इजहार करता है। वो कहता है जी मैं गारे सौर के पहाड़ पे गया था, गारे सौर की ज़ियारत की थी, वहाँ पे ऐसी खुशबू आ रही थी, वहाँ पे ठंडी हवा चल रही थी, वापस आने को दिल नहीं चाह रहा था। जब ये बातें सुना रहा होता है वो जो हमारे बुजुर्ग होते हैं साथ में, जो बेचारे नहीं जा पाते, उनके दिल के अंदर एक हसरत और ख्वाहिश पैदा होती है और अल्लाह से शिकवा करते हैं कि ऐ अल्लाह अगर तूने हमें भी जवानी के अंदर बुलाया होता तो हम भी गारे सौर की ज़ियारत कर सकते, गारे सौर के पहाड़ पे जा सकते। तो शायद उन हमारे बुजुर्गों का, हमारे बड़ों की दुआओं का सिला है ये जो लिफ्ट वाली चेयर का काम हो रहा है। ऐसा जब ये मुकम्मल हो जाएगी फिर चाहे कोई बूढ़ा है, चाहे कोई बच्चा है, चाहे कोई जवान है, उस लिफ्ट वाली चेयर के जरिए से गारे सौर के पहाड़ पर जा सकेंगे, गारे सौर की ज़ियारत कर सकेंगे, जहाँ पर बैठकर अल्लाह के नबी ने 3 रातें 2 दिन या 3 दिन और 3 रातें क़याम फरमाया। मेरे भाइयों वो जो एक सुराख बाकी रह गया था, जिस सुराख पर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी एड़ी रखी थी, उस सुराख से एक सांप निकलता है और वो हजरत अबू बकर की एड़ी पे डसना शुरू कर देता है। मैं कुर्बान जाऊं हजरत अबू बकर की हिम्मत और इस्तकामत पर कि वो सांप के डसने की तकलीफ को बर्दाश्त कर रहे थे, पाँव को नहीं हिला रहे थे, क्योंकि उनकी गोद के अंदर अल्लाह के नबी आराम फरमा रहे थे और अबू बकर को ये गवारा नहीं था कि मेरा पाँव हिले और उनकी नींद के अंदर कोई खलल आए। हाजी साहब एक ताल्लुक का मामला यहाँ देखें, एक हम पे गौर करें कि हम अल्लाह के नबी के साथ अपनी मोहब्बत का, अपने ताल्लुक का इजहार करते हैं। क्या हमारी ये जो 24 घंटे की जिंदगी है इसके अंदर हम कितने अल्लाह के हुक्म और उसके नबी के बताए हुए तरीकों के मुताबिक, सुन्नतों के मुताबिक जिंदगी गुजार रहे हैं? ऐसा हमें भी इस चीज पे गौर करना चाहिए। अल्लाह ने ये मुबारक सफर के लिए आपको कबूल फरमाया है कि जब आप लोग उम्रा करके वापस लौटे तो आपकी जिंदगी के अंदर एक चेंज और तब्दीली हो। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला वो तब्दीली हमें नसीब फरमाए और उस पर इस्तकामत नसीब फरमाए। सब कह दो आमीन। हाजी साहब जब उस सांप के जहर के असर की वजह से हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो बॉडी है वो जर्द हो जाती है और आंखों से आंसू के कतरे निकलते हैं। अल्लाह को ये आंसू के कतरे बहुत पसंद आए। अल्लाह ने वो आंसू के कतरे जमीन पर नहीं गिरने दिए। आज इंशाअल्लाह 2 कतरों का जिक्र करूंगा, एक गारे सौर के मकाम पर, दूसरा मदीना मुनव्वरा के अंदर। इस बात से पहले हाजी साहब आपके राइट साइड पे सीधे हाथ की तरफ एक मस्जिद आ रही है, आप लोगों को गुंबद और मीनार नजर आएंगे। ये मस्जिद अल राजी है, मक्का की बड़ी मस्जिदों में इसका शुमार होता है। ये राइट साइड पे सीधे हाथ की तरफ देखिए, मक्का की बड़ी और खूबसूरत मस्जिदों में इसका शुमार होता है, मस्जिद अल राजी। और हाजी साहब अपने लेफ्ट साइड पे उल्टे हाथ की तरफ पीछे की तरफ देखिए, ये जो बड़े बड़े होटल देख रहे हैं हाजी साहब, ये अजीजिया का मोहल्ला कहलवाता है, अजीजिया का इलाका कहलवाता है। अगर कुछ हमारे हुजाजे किराम ऐसे हो जिन्होंने हज किया हो तो यहाँ पे हुजाजे किराम इन होटलों के अंदर रुकते हैं, यहाँ पे ठहरते हैं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें भी इन होटलों का क़ियाम नसीब फरमाए। सब कह दो आमीन। जब हम लोग इन होटलों के अंदर ठहरे होंगे तो अल्लाह ने हमें भी हज के लिए कबूल फरमाया होगा। भाई साहब ये जो मस्जिद की आप लोगों ने ज़ियारत की है, जिस बंदे ने ये मस्जिद बनवाई है उसका नाम है सुलेमान अल राजी, उसका कबीला है, उसका खानदान है। इस बंदे का एक खजूरों का बाग है जिसके अंदर सैकड़ों नहीं, हजारों नहीं, लाखों की तादाद में खजूर के पेड़ हैं। उस बाग से जो खजूर आती है वो बंदा बेचता नहीं है, मक्का और मदीना के हरम पाक के अंदर फी सबीलिल्लाह तकसीम कराता है। ये उस बंदे ने मस्जिद बनवाई है जिसका नाम है मस्जिद अल राजी। तो मेरे भाइयों जब हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के आंखों से निकले हुए आंसू के कतरे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक पर गिरते हैं, वज़्ज़ुहा वाले चेहरे मुबारक पर गिरते हैं, तो अल्लाह के नबी नींद से बेदार होते हैं और पूछते हैं कि अबू बकर खैरियत तो है, क्या हुआ? तो मेरे भाई हजरत अबू बकर ने जवाब दिया कि या रसूल अल्लाह, ऐसे एक सांप निकला था, सांप ने डसा है और उसके जहर की वजह से ये आंसू के कतरे निकले हैं। तो मेरे भाइयों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उंगली पर अपना लुआब मुबारक लगाकर जब हजरत अबू बकर की एड़ी के उस हिस्से पे लगाया जहाँ पे सांप ने डसा था, तो अल्लाह ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लुआब की बरकत से उस सांप के जहर के असर को दूर फरमा दिया। सब कह दो सुभान अल्लाह।
میرے بھائیو ایک یہ قطرے تھے جو اللہ کو بہت پسند ہے. مدینہ چلتے ہیں. مدینہ کے اندر مظلوم مدینہ داماد رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا جاتا ہے, شہادت کے وقت حضرت عثمان غنی قرآن پاک کی تلاوت فرما رہے تھے. قرآن مقدس کا سپارہ نمبر 1 ہے, اس کا آخری رکوع ہے, آیت نمبر 137 ہے. جب تلاوت کرتے ہوئے اس پر پہنچے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ, باغیوں نے شہید کرنے کے لیے سر کے اندر سریا یا راڈ مارا, اور اس وقت جو خون کے قطرے نکلے وہ قرآن مقدس کے اسی آیت پر گرے. اور وہ قرآن مقدس آج بھی ترکی کا ایک شہر ہے جس کا نام ہے استنبول, اس کے میوزیم کے اندر وہ قرآن پاک آج بھی موجود ہے. میرے بھائیوں, کون عثمان کہ جس عثمان کے نکاح کے اندر اللہ کے نبی کی 2 بیٹیاں تھیں. یہ 1 لاکھ کم و پیش 24,000 انبیاء اور صحابہ کرام میں سے یہ اعزاز کسی کو حاصل نہیں تھا کہ ان کے نکاح کے اندر کسی نبی کی 2 بیٹیاں ہوں سوائے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے. میرے بھائیوں, کون عثمان کہ جب مدینہ کے اندر مسلمانوں کو پینے کے لیے میٹھا پانی میسر نہیں تھا, یہودی سے میٹھے پانی کا کنواں خرید کر دینے والے یہی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. میرے بھائیوں, کون عثمان کہ جب دوسری مرتبہ اللہ کے نبی نے مسجد نبوی کے لیے زمین خریدنے کا اعلان فرمایا تو مسجد نبوی کے لیے زمین خرید کر دینے والے یہی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. دوسری مرتبہ, پہلی مرتبہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خریدی تھی. جب اللہ کے نبی مکہ سے ہجرت فرما کر مدینہ منورہ پہنچتے ہیں, اگر کچھ ہمارے حجاج کرام پرانے بیٹھے ہوں, حاجی صاحب جس گیٹ سے ہم لوگ درود و سلام پیش کرنے کے لیے اندر داخل ہوتے ہیں جس کو باب السلام کہتے ہیں, یہ مسجد نبوی کا ابتدائی حصہ ہے. یہاں پر مدینہ کے لوگ کھجوروں کو سکھایا کرتے تھے, کھجور کی منڈی ہوا کرتی تھی. اور یہ 2 یتیم بچے تھے جن کی یہ جگہ تھی, ایک کا نام سہل تھا, دوسرے کا نام سہیل تھا. اللہ کے نبی کے حکم پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 10 دینار کے اندر یہ جگہ خریدی اور مسجد نبوی کے لیے وقف کی, اور وہاں پہ مسجد نبوی بنائی گئی پہلی مرتبہ. دوسری مرتبہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زمین خرید کے دی تھی. میرے بھائیوں, کتنا خوش نصیب حضرت عثمان کہ جب قیامت کا دن ہوگا, حشر کا دن ہوگا, اگلی جو ہماری زیارت ہے جس کو ہم لوگ میدان عرفات کہتے ہیں جہاں پہ حج کا خطبہ ہوتا ہے, اس کو محشر کا میدان بھی کہتے ہیں. حشر کے دن یہاں پہ ہم نے اللہ کی عدالت میں پیش ہونا ہے. اس دن کسی کی گواہی میں بدر کا میدان گواہی دے رہا ہوگا, کسی کی گواہی میں احد کا پہاڑ گواہی دے رہا ہوگا, کسی کی گواہی میں مسجد نبوی کا مصلی گواہی دے رہا ہوگا, کسی کی گواہی میں کربلا کی ریت گواہی دے رہی ہوگی, اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گواہی کے اندر خود کلام اللہ, قرآن پاک کو اللہ کا کلام بھی کہا گیا ہے. اور یہی آیت بولے گی فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ, اس کا ترجمہ میرے لیے میرا اللہ کافی ہے. وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ, وہ سننے والا ہے, وہ جاننے والا ہے. تو میرے بھائیو, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر غار ثور کے مقام پہ قیام فرما رہے تھے تو یہاں پر کبھی کبھار کھانا پہنچانے کے لیے ایک چھوٹی بچی تھی جن کا نام حضرت اسماء بنت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہا تھا. یہ کھانا پہنچانے کے لیے آیا کرتے تھے. ایک مرتبہ کھانا پہنچا کر پہاڑ سے نیچے اتر رہی تھی کہ ابو جہل سے ٹاکرا ہو گیا. ابو جہل نے دیکھا کہ حضرت اسماء آ رہی ہے. ابو جہل آگے کھڑا ہو گیا, راستہ روک لیا اور پوچھا کہ اے اسماء بتا تو کہاں سے آ رہی ہے, بچی کا جواب سننا. حضرت اسماء نے جواب دیا کہ میں وہاں سے آ رہی ہوں جو ہمیں سیدھا راستہ بتاتا ہے. ابو جہل سمجھا کہ چھوٹی بچی تھی, شاید یہ راستہ بھول گئی تھی, کسی نے اس کو سیدھا راستہ بتایا ہے. لیکن میرے بھائیو, حضرت اسماء کے جواب سے مراد وہ ہستی تھی جنہوں نے ہمیں ہدایت کا راستہ بتایا, جنہوں نے ہمیں قرآن کا راستہ بتایا, جنہوں نے ہمیں دین کا راستہ بتایا, جنہوں نے ہمیں اہدنا الصراط المستقیم والا راستہ بتایا. حضرت اسماء کے جواب سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھے. پھر ابو جہل پوچھتے ہیں کہ اے اسماء بتا تمہارے نبی اور تمہارے ابا کہاں ہیں؟ وہ تو کافر تھا, وہ تو نبی نہیں مانتا تھا. حضرت اسماء نے جواب دیا کہ میں نہیں بتاتی وہ کہاں ہے,
ابو جال حضرت اسما کے چہرے پر زور سے تھپڑ مارتا ہے، حضرت اسما دور جا کر گرتی ہیں، چہرہ سرخ ہو جاتا ہے۔ میرے بھائیو، حضرت اسما نے یہ سب کچھ برداشت کیا، لیکن یہ نہیں بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر کہاں ہیں۔ میرے بھائیو، جب ہم لوگ صحابہ کرام کی زندگیوں کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے اس دین کی خاطر اپنا جان مال سب کچھ قربان کیا، لیکن اس دین پر آنچ نہیں آنے دی۔ حاجی صاحب، آپ کے رائٹ سائڈ پہ یہ آپ لوگ جو سب عمارت دیکھ رہے ہیں، یہ یہاں کی یونیورسٹی